अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन वत्ताबिईन लहुम बिहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। अल्लाह तबारक व तआला के लिए हम्द व सना बयान करता हूँ, जो हमारा आपका सबका रब है, माबूद बरहक है, एक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसके सिवा कोई दूसरा इबादत के लायक नहीं। और दुरूद व सलाम भेजता हूँ अल्लाह के प्यारे और आखिरी नबी और रसूल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनकी हम उम्मती हैं, और अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें नाजिल हों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपके आलो असहाब पर और तमाम ईमान वालों पर जो ihसान के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और आपके आलो असहाब की इत्तिबा और पैरवी करने वाले हैं। अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र व ihसान है कि उसकी तौफीक से हमें मौका मिला कि हम अब तक कुरान फहमी के दुरूस का जो ये सिलसिला चल रहा है उसमें शरीक होते आ रहे हैं। आइंदा के लिए हम दुआ करते हैं बारगाह इलाही में कि वो हमें इसको जारी और सारी रखने की, यहाँ तक के पाए तकमील तक पहुँच जाए, तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह, पिछले दर्स में सूरा अल कौसर का तर्जमा और तफसीर मुकम्मल हुई थी। आज इंशाअल्लाह सूरा अल काफिरून का तर्जमा और तफसीर हम मुकम्मल करेंगे। पहले सूरा कौसर जो बहुत ही मुख्तसर है उसको दोहरा लेते हैं। तर्जमा: अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर। अल्लाह तबारक तआला फरमा रहा है कि बेशक हमने आपको अता किया है खैर कसीर। इन्ना अअतैनाकल कौसर, बेशक हमने आपको कौसर अता किया है। कौसर से मुराद क्या है? हमने जाना कि कौसर से मुराद खैर कसीर है, बहुत ज़्यादा खैर और भलाई और नेमत, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हासिल होने वाली दुनिया और आखिरत में रब की तरफ से तमाम नेमतें शामिल हैं। इसमें वो जन्नत की नहर भी शामिल है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता की जाएगी, और इसमें वो हौज़े कौसर भी शामिल है जो महशर के मैदान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिलेगा, और जिससे ईमान वाले तौहीद व सुन्नत पर कायम रहने वाले पानी पिएंगे। और हौज़े कौसर की सिफ़ात क्या होंगी इसका तज़किरा हो चुका है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आगे इरशाद फरमाया, फसल्लि लिरब्बिका वनहर। तो आप नमाज पढ़िए अपने रब के लिए और कुर्बानी कीजिए, यानी सिर्फ अपने रब के लिए नमाज अदा कीजिए और कुर्बानी पेश कीजिए। इससे मालूम होता है कि जैसे नमाज एक इबादत है, उसी तरीके से कुर्बानी भी एक इबादत है। और जैसे नमाज की अपनी अहमियत है ख़ास तौर से बदनी इबादत में, उसी तरीके से कुर्बानी की भी अपनी एक अहमियत है ख़ास तौर से माली इबादत में। और इससे ये भी मालूम होता है कि ईद उल अज़हा में पहले नमाज अदा की जाएगी, फिर उसके बाद कुर्बानी की रस्म अदा की जाएगी। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, फसल्लि लिरब्बिका वनहर, अपने रब के लिए कुर्बानी कीजिए, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। नमाज का पहले तज़किरा आया है, कुर्बानी के बाद में आया है। इसलिए मसला भी यही है कि नमाज पहले अदा की जाएगी ईद उल अज़हा में और कुर्बानी बाद में की जाएगी। अगर कोई शख्स नमाज से पहले कुर्बानी कर लेता है तो उसकी कुर्बानी काबिल कबूल नहीं है, दोबारा नमाज के बाद उसको कुर्बानी करनी पड़ेगी। जबकि ईद उल फित्र में क्या होता है? ईद उल फित्र में पहले सदक़तुल फित्र यानी ज़कातुल फित्र अदा की जाती है, उसके बाद नमाज अदा की जाती है ईद की। इसलिए कि कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, क़द अफ़लह मन तज़क्का व ज़करा अस्म रब्बिही
फसल्ला, इस आयत से भी मालूम होता है और दूसरी हदीसों से भी मालूम होता है कि पहले ईद उल फित्र में ज़कातुल फित्र है, उसके बाद ईद की नमाज है। यहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, मैंने जो पढ़ी आपके सामने 2 आयत, क़द अफ़लह मन तज़क्का, कामयाब हो गया वो जिसने ज़कात अदा की, व ज़करा अस्मा रब्बिही फसल्ला, रब का नाम लिया और नमाज पढ़ी। बाज़ अहले इल्म ने इससे ये मसला निकाला है कि ईद की नमाज से पहले ज़कातुल फित्र अदा की जाएगी, फिर नमाज पढ़ी जाएगी, जबकि ईद उल अज़हा में पहले नमाज फिर कुर्बानी। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, इन्ना शानिअका हुवल अबतर, बेशक आपका दुश्मन ही जड़कट्टा है, बेनामो निशान है। यानी आपसे बुग़्ज़ रखने वाला, आपसे दुश्मनी करने वाला, आप पर लान तान करने वाला, वही बेनामो निशान होगा। उसकी नस्ल दुनिया से ख़त्म हो जाएगी, उसका जिक्र दुनिया से ख़त्म हो जाएगा। असल में ये जवाब है कुफार और मुशरिकीन के उस ताने का जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने दिया था जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नरीना औलाद वफ़ात पा गई और एक भी उनमें से ज़िंदा ना रही अल्लाह की हिकमत से, तो उन्होंने ताना दिया था कि इसकी नस्ल, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल ख़त्म हो जाएगी, नामो निशान मिट जाएगा, कोई जिक्र करने वाला नहीं होगा। तो उसके जवाब में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ऐसा नहीं है, बेशक ए नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके दुश्मन ही बेनामो निशान होंगे और आपका नामो निशान ता क़यामत बाकी रहेगा, बेटियों के सिलसिले नसब से भी, और उसी तरीके से आपकी उम्मत भी आपकी मानवी औलाद है, और जब तक आपकी उम्मत दुनिया में रहेगी और ता क़यामत रहेगी दीन इस्लाम पर रहने की वजह से, तो आपका ज़िक्र खैर करती रहेगी। इसलिए हम देखते हैं कि जो दुश्मनाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे उनका नामो निशान मिट गया, ख़त्म हो गया, उनका कोई जिक्र करने वाला नहीं, जिक्र होता भी है तो मुज़म्मत के तौर पर, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र अब तक बाकी है और ता क़यामत बाकी रहेगा, और आखिरत में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन आपके जिक्र को बुलंदोबाला करेगा। आज इंशाअल्लाह हमारा दर्स होगा सूरह काफिरून का तर्जमा और उसकी तफसीर। इससे एक बात और, इन्ना शानिया का हुवल अब्तर, कि बेशक आपका दुश्मन ही बेनामो निशान है, इससे हम ये भी मसला अख्ज़ कर सकते हैं कि इस्लाम और अहले इस्लाम, ईमान और अहले ईमान हमेशा बाकी रहेंगे, और इस्लाम और अहले इस्लाम को, ईमान और अहले ईमान को मिटाने की कोशिश करने वाले खुद ही मिट जाएंगे। इससे हम ये मसला अख्ज़ कर सकते हैं, और वाकई ऐसा है कि इतने आए इस्लाम और मुसलमानों को मिटाने की कोशिश करने वाले और चले गए, इस्लाम अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह फल फूल रहा है और ता क़यामत फलता फूलता रहेगा, और मुसलमान भी अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हैं और आइंदा भी रहेंगे, और सबसे ज़्यादा इंशाअल्लाह मुसलमान ही होंगे। तफसीर सूरह काफिरून, सूरह काफिरून का तर्जमा और उसकी तफसीर। इस सूरह का नाम, पहली आयत में लफ्ज़ अल काफिरून आया है, कुल या अय्युहल काफिरून। इस आयत में एक लफ्ज़ आया है अल काफिरून, यही इस सूरह का नाम रख दिया गया है, दूसरी सूरतों से मुमताज़ और जुदा करने के लिए, तमीज़ करने के लिए और मार्फत के लिए। ये जो सूरह काफिरून है, ये भी सूरह इखलास है एक तरह से। कहते हैं कि सूरह इखलास 2 है, एक तो सूरह इखलास है कुल हुवल्लाहु अहद, और ये भी सूरह इखलास ही है सूरह काफिरून, इसलिए कि इसमें भी इखलास की, यानी अल्लाह ताला के लिए उसकी इबादत में इखलास की और तौहीद की तालीम दी गई है। सूरह काफिरून का ज़माना नुज़ूल क्या है? सूरह काफिरून मक्की सूरह है, ज़्यादा सही और राजिह कौल के मुताबिक। मक्की ज़िंदगी में, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी में नाजिल हुई, मदीना मुनव्वरा हिजरत करने से पहले मक्का की ज़िंदगी में ये सूरह नाजिल हुई। बाज़ ने मदनी सूरह भी कहा है, लेकिन ज़्यादा सही बात यह है कि ये मक्की सूरह है, सूरह काफिरून। इस सूरह की फजीलत या खुसूसियत क्या है सूरह काफिरून की?
सही हदीसों से साबित है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा के तवाफ़ की 2 रकातों में और उसी तरीके से फज्र और मगरिब की सुन्नतों में सूरह काफिरून और सूरह इखलास पढ़ा करते थे। पहली रकत में सूरह काफिरून और दूसरी रकत में सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ा करते थे जब खाना काबा के तवाफ़ से फारिग होते थे। और उसके बाद 2 रकत नमाज है मकाम इब्राहिम के पीछे, तो पहली रकअत में सूरह काफिरून पढ़ा करते थे। और उसी तरीके से फज्र से पहले जो 2 रकअत सुन्नत है, सुन्नत मुअक्कदा, उसमें भी पहली रकअत में सूरह काफिरून पढ़ा करते थे। उसी तरीके से मगरिब के बाद जो 2 रकअत सुन्नत है, सुन्नत मुअक्कदा, उसमें भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहली रकअत में सूरह काफिरून पढ़ा करते थे। तो ये इस सूरह की फजीलत या खुसूसियत के बारे में हदीसों में आया है। हमें भी इस सुन्नत पर अमल करना चाहिए। इसी तरीके से बाज़ रिवायतों से ये भी मालूम होता है कि रात को बिस्तर पर जब सोने के लिए जाएं तो ये सूरह पढ़नी चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात में बिस्तर पर सोने के लिए जाते वक्त या बिस्तर पर सोते वक्त इस सूरह के पढ़ने की तलकीन की है, तालीम दी है। और ये फरमाया है कि इस सूरह में शिर्क से बराअत है, शिर्क से बेजारी और बराअत का ऐलान है। तो आदमी जब सोए तो शिर्क से बेजारी और बराअत का ऐलान करके सोए, ताकि उसकी वफ़ात अगर हो जाए सोने की हालत में तो वो तौहीद पर और ईमान पर उसका खात्मा हो। शान नुज़ूल क्या है इस सूरह के बारे में? सूरह काफिरून का शान नुज़ूल रिवायतों के मुताबिक वलीद बिन मुगीरा, आस बिन वाइल, असवद बिन मुत्तलिब और उमैया बिन खल्फ, इन लोगों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की, जो कि काफिर थे, मुशरिक थे। इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बार मुलाकात की और पेशकश किया इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में और कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा करते हैं कि हम तुम्हारे माबूद की परस्तिश करें और तुम भी हमारे माबूदों की परस्तिश करो। ये पेशकश की उन्होंने कि आओ हम तुम्हारे माबूद की इबादत करते हैं, पूजा करते हैं, बंदगी परस्तिश करते हैं, और तुम भी हमारे माबूदों की, हमारे बुतों की, जिनकी हम बंदगी परस्तिश इबादत करते हैं, तुम भी परस्तिश करो, इबादत करो, पूजा करो। ये पेशकश किया उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने। तो अल्लाह ताला ने उसके रद्द में ये सूरह नाजिल फरमाई, उसकी तरदीद में ये सूरह नाजिल फरमाई और इससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मना फरमाया। जैसा कि हम जानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम की दावत से, तौहीद की दावत से रोकने के लिए कुफार और मुशरिकीन ने तरह तरह की पेशकश की, लालच भी दिया, माल व दौलत का, हुकूमत और बादशाहत का, और हसीन व जमील औरत से शादी करने का। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर पेशकश को ठुकरा दिया और यहाँ तक कह दिया कि अगर एक हाथ में सूरज, एक हाथ में चांद भी अगर ये लोग हमें थमा दें तो मैं अपनी दावत इस्लामी से बाज आने वाला नहीं हूँ, यहाँ तक कि अल्लाह ताला कामयाब कर दे या मैं इस रास्ते में हलाक हो जाऊँ। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी किसी भी पेशकश को नहीं माना, कबूल नहीं किया, ठुकरा दिया, और इस तरह की किसी भी सुलह या समझौता को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्लीम नहीं किया। तो उसी सिलसिले की ये एक कड़ी है कि उन्होंने ये पेशकश भी पेश की कि इस तरह से हम आपस में सुलह कर लें, समझौता कर लें कि हम भी आपके माबूद की यानी अल्लाह की इबादत करेंगे और आप भी हमारे माबूदों की, हमारी बुतों की इबादत करेंगे। तो इस तरह से हमारे दरमियान समझौता हो जाएगा, सुलह हो जाएगी, मुसालहत हो जाएगी और हमारी लड़ाई, हमारा झगड़ा ख़त्म हो जाएगा। ये पेशकश की। तो अल्लाह ताला ने मना किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और कहा कि नहीं, इस तरह का समझौता, इस तरह की सुलह और मुसालहत करने की ज़रूरत नहीं है और ये जो है ममनू है आपके लिए। इसके
برخلاف آپ یوں اعلان کریں اور ان کو جواب دیں۔ تو وہ اعلان کیا ہے، وہ جواب کیا ہے، وہ اس سورہ میں اللہ رب العالمین نے بیان کیا ہے۔ چنانچہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سورہ کافرون پہلی آیت، قل یا ایھا الکافرون، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے کہ اے کافرو۔ یہ اس کا ترجمہ ہوا سیدھا سادھا، قل قل کہہ دو یا کہہ دیجئے، کہو یا کہیے۔ قل جو ہے یہ قول سے ماخوذ ہے، قول، قال یقول قولا، قول کا معنی ہوتا ہے کہنا، کہنا، تو اسی سے یہ ہے قل فعل امر کا صیغہ ہے، قل کہو، کہہ دو، کہیے یا کہہ دیجئے، امر کا صیغہ ہے، قل آپ کہہ دیجئے۔ اللہ رب العالمین فرما رہا ہے کس سے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے، اور اس خطاب کے اندر پوری امت بھی شامل ہے۔ قل کہہ دو یا آپ کہہ دیجئے، اعلان کر دیجئے، یا ایھا الکافرون کہ اے کافرو، یا ایھا، یا ایھا کا معنی ہوتا ہے اے، یا کا معنی بھی اے ہوتا ہے اور یا ایھا کا معنی بھی اے ہوتا ہے۔ چونکہ یہاں پہ الکافرون آیا ہے، کافرون سے پہلے الف لام ہے، ال، یہ معرفہ ہے الف لام کے ذریعے سے، ال، تو قاعدہ ہے کہ جب منادا جس کو پکارا جاتا ہے، جب اس کے اوپر الف لام ہو تو اس سے پہلے یا نہیں آتا ہے بلکہ یا ایھا آتا ہے، تو اس لیے یہاں پہ یا ایھا آیا ہے، اس لیے کہ الکافرون الف لام کے ساتھ ہے۔ قرآن میں جگہ جگہ آیا یا ایھا الناس، الف اور لام ساتھ میں ہے ناس سے پہلے، تو اسی طرح سے یہاں پر ہے یا ایھا یعنی اے، یا کا معنی بھی اے ہوتا ہے اور یا ایھا کا معنی بھی ایک ہوتا ہے، اے ہوتا ہے۔ تو قل یا ایھا الکافرون، آپ کہہ دیجئے کہ اے کافرو، الکافرون، اس میں جو کافرون ہیں یہ جمع ہے کافر کی، الکافر کی جمع الکافرون، الکافر یہ اسم فاعل ہے، کفر یکفر کفرن سے، کفر یکفر کفرن کا مطلب ہوتا ہے کفر کرنا، اسی کا اسم فاعل ہے کافر، کفر کرنے والا، اس کافر کی جمع ہے کافرون، کفر کرنے والے لوگ۔ قل یا ایھا الکافرون، آپ کہہ دیجئے کہ اے کافرو، کافرو یعنی کفر کرنے والو۔ کفر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کفر یہ ایمان کے مقابلے میں آتا ہے، جو اللہ تعالیٰ پر اور ان تمام چیزوں پر جن پر ایمان رکھنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، ایمان رکھتے ہیں ان کو مومن کہتے ہیں، ایمان والے، اور جو اللہ تعالیٰ پر اور جن پر ایمان رکھنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے ان پر ایمان نہیں رکھتے ہیں بلکہ انکار کرتے ہیں یا شک و شبہ کرتے ہیں، نہیں مانتے ہیں، جھٹلاتے ہیں، ان کو کہا جاتا ہے کفر والے یعنی کافر۔ تو یہ جو کفر ہے وہ ایمان کے مقابلے میں آتا ہے۔ ایمان یعنی ماننا، یقین کرنا، تسلیم کرنا، اور کفر یعنی جھٹلانا، انکار کرنا، نہ ماننا۔ اصل میں کفر جو ہے عربی زبان میں یہ جو لفظ ہے کفر، اس کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کو چھپانا، کسی چیز دینا، یہ ہوتا ہے اصل میں کفر کا معنی عربی زبان میں۔ اور ایمان کے مقابلے میں جو کفر آتا ہے، انکار کرنا، یہ شرعی معنی ہے اس کا جو میں نے بیان کیا ہے۔ لغوی معنی اس کا ہوتا ہے کفر کا معنی کسی چیز کو چھپا دینا، کسی چیز پہ پردہ ڈال دینا۔ اس لیے کسان کو کافر کہا جاتا ہے عربی زبان میں، اس لیے کہ کسان کیا کرتا ہے، کسان بیج کو زمین میں مٹی کے تلے چھپا دیتا ہے، اس لیے کسان کو کافر کہا جاتا ہے۔ تو بہرحال کافر کو کافر اس لیے کہتے ہیں کہ کافر کیا کرتا ہے، دین حق کو چھپاتا ہے، اور جو دین باطل ہے وہ اس کو ظاہر کرتا ہے، دین حق کو نہیں مانتا ہے، اس کا انکار کرتا ہے، گویا کہ اس کو چھپانے کی کوشش کرتا ہے، اس پہ پردہ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس کے مقابلے میں دین باطل پر اڑا رہتا ہے، جمع رہتا ہے۔
تو اس مناسبت سے کافر کو کافر کہا جاتا ہے۔ تو پہلی آیت کیا ہوئی؟ قل یا ایھا الکافرون، آپ کہہ دیجئے کہ اے کافرو، آپ کہہ دیجئے کہ اے کافرو۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس آیت سے کہ کافروں کو کافر ہی کہنا اور سمجھنا چاہیے۔ کافر کو کافر کہنے میں، سمجھنے میں کوئی تأمل نہیں ہونا چاہیے، اس میں کوئی برائی نہیں ہے، اس لیے کہ کافر کا معنی ہوتا ہے دین اسلام کو نہ ماننے والا، اس کو کافر کہتے ہیں۔ یہ کافر جیسا کہ غیر مسلمین سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی گالی ہے یا کوئی یہ الزام ہے، بہتان ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ مومن کہتے ہیں جو اسلام کو مانتا ہے، اور کافر کہتے ہیں جو اسلام کو نہیں مانتا ہے۔ تو کافر کو کافر کہنا، کافر کو کافر سمجھنا یہ ضروری ہے، اور اہل علم نے یہ کہا ہے کہ جو کافر کو کافر نہیں سمجھتا ہے، کافر کو کافر نہیں مانتا ہے، کافر کی تکفیر نہیں کرتا ہے، تو یہ بجائے خود کفر ہے۔ کافر کو کافر نہ ماننا یہ خود کفر کا کام ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ خود اللہ تعالیٰ نے کافر کو کافر کہا ہے۔ تو اگر ہم کافر کو کافر نہیں سمجھیں گے تو گویا کہ زبان حال سے ہم اللہ تعالیٰ کی تکذیب کریں گے، اللہ تعالیٰ کو جھٹلائیں گے اللہ کے اس قول میں کہ کافر کافر ہیں۔ تو کافر کو کافر سمجھنا یہ مومن کی نشانی ہے۔ کافر کو کافر نہ سمجھنا یہ کیا ہے؟ یہ بہت بڑا گناہ ہے، یہ کفر ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اس آیت سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے، یا اس کی تفسیر میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ کافر ہر وہ شخص ہے، چلیں اس کو اچھی طرح سے بعد میں ہم سمجھ پائیں گے۔ آگے بڑھتے ہیں، آیت نمبر 2، لا اعبد ما تعبدون، لا اعبد ما تعبدون، میں عبادت نہیں کرتا اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ لا نہیں، لا نافیہ ہے، یہ نہیں کے معنی میں، اعبدو میں عبادت کرتا، تو لا اعبدو جب کہیں گے تو میں عبادت نہیں کرتا۔ عبد یعبدو عبادتن، عبادت کرنا، بندگی کرنا، پوجا کرنا، پرستش کرنا، پرے کرنا، عبد یعبدو، اسی سے ہے عابد۔ عابد کہتے ہیں عبادت گزار کو، عبادت کرنے والے کو، اسم فاعل ہے عابد، اور اسی سے ہے معبود، اسم مفعول ہے جس کی عبادت کی جائے، جس کی عبادت کی جاتی ہے، جو عبادت کے لائق ہے، جو عبادت کا مستحق ہے، اور وہ ہے اللہ۔ تو لا اعبدو میں عبادت نہیں کرتا ہوں، ما اس کی، ما اس کی، تعبدون جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ یہ ما جو ہے یہ ما موصولہ ہے یا ما مصدریہ ہے، جیسا کہ ہو سکتا ہے بعد میں بیان اس کا آئے۔ ما جو ہے یہ نہیں کے معنی میں نہیں ہے، جو کے معنی میں ہے، جس کے معنی میں ہے۔ لا اعبدو ما تعبدون، تعبدون یہ جمع ہے تعبدو کی، تعبدو کی جمع ہے تعبدون۔ تعبدو تو عبادت کرتا ہے، اور تعبدون تم عبادت کرتے ہو، فعل مضارع ہے تعبدو سے تعبدون۔ تو لا اعبدو ما تعبدون، میں عبادت نہیں کرتا ہوں اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ مراد اس سے کیا ہے؟ چونکہ اس میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار مکہ اور مشرکین قریش کو خطاب کرتے ہوئے کہ انہیں خطاب کرو، اعلان کرو، انہیں کہو کہ میں عبادت نہیں کرتا ہوں اس کی جس کی تم عبادت کرتے ہو۔ تو چونکہ وہ کفار و مشرکین مختلف چیزوں کی عبادت کرتے تھے، بہت سارے بتوں کو، بہت سارے معبودوں کو پوجتے تھے، اس لیے ہم یہاں پر اس کا ترجمہ اس طرح سے کریں گے، لا اعبدو ما تعبدون، کہ میں عبادت نہیں کرتا ان بتوں کی یا ان معبودوں کی جن کی تم عبادت کرتے ہو، جنہیں تم پوجتے ہو، جن کی تم پرستش کرتے ہو۔ لا اعبدو ما تعبدون، یعنی جب انہوں نے کہا کہ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے معبود کی عبادت کریں، ہم آپ کے معبود کی عبادت کریں گے، تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ اس طرح سے کہو کہ نہیں، میں عبادت نہیں کرتا ان معبودوں کی، ان بتوں کی جن کی تم عبادت کرتے ہو۔ آگے آیت نمبر 3 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا،
वला अंतुम आबिदूना मा अअबुद, और न तुम इबादत करते हो उसकी जिसकी मैं इबादत करता हूँ। वला और न, अंतुम तुम लोग, आबिदूना इबादत करते हो, मा आबुद जिसकी मैं इबादत करता हूँ। वला अंतुम वह बार बार आ चुका है इससे पहले, और के माने में है, हर्फ अत्फ है, और ला अभी आया, ला नहीं के माने में है, और अंतुम तुम लोग, ये जमा है अंता की, अंता तू को कहते हैं, तू एक, और अंतुम जमा है अंता की, तुम सब या तुम लोग। वला अंतुम और न तुम लोग, आबिदूना इबादत करते हो। अभी मैंने कहा कि आबिद ये इस्म फाइल है अबदा याबुदो से, इबादत करना, अबदा याबुदो इबादत, उससे है आबिद इस्म फाइल, इबादत करने वाला। उस आबिद की जमा है आबिदून, जैसे काफिर की जमा होती है काफिरून, मोमिन की जमा होती है मोमिनून, मुस्लिम की जमा होती है मुस्लिमून, मुशरिक की जमा होती है मुशरिकून। तो आबिद की जमा है आबिदून, इबादत करने वाले। तो वला अंतुम आबिदूना, और न तुम इबादत करते हो, मा आबुद, मा ये जैसा कि मैंने बताया जो के माने में, जिसके माने में है, मौसूल है या मस्दरिया है। अअबुद, अबद याबुदु, मैं इबादत करता हूँ, इससे पहले भी आया आयत नंबर 2 में। ला आबुदु मुतकल्लिम का सिगा है, मैं इबादत करता हूँ। तो इसका तर्जमा क्या हुआ? वला अंतुम आबिदूना मा अअबुद, और न तुम इबादत करते हो उसकी जिसकी मैं इबादत करता हूँ, यानी और न तुम उस अल्लाह की इबादत करते हो जिसकी मैं इबादत करता हूँ। यहाँ पर जो माँ है उससे अल्लाह की जात मुराद है। दूसरी आयत में जो माँ है, ला आबुदु मा ताबुदून, उस माँ से मुराद बुत हैं, माबूदान बातिला हैं, जिनकी कुफार और मुशरिकीन इबादत करते थे। तीसरी आयत में जो माँ है, वला अंतुम आबिदूना मा आबुद, इस माँ से मुराद अल्लाह तबारक व तआला की जाते करीमा है। तो काफिरों को कहो कि न मैं इबादत करता हूँ उसकी या उन माबूदों की, उन बुतों की जिनकी तुम इबादत करते हो, और ना ही तुम इबादत करते हो उसकी, यानी अल्लाह की, माबूद बरहक की, जिसकी मैं इबादत करता हूँ। आयत नंबर 4 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, वला अना आबिदुम मा अबदतुम, वला अना आबिदुम मा अबदतुम, और ना मैं इबादत करने वाला हूँ उन बुतों की या माबूदों की जिनकी तुमने इबादत की। वला वह मतलब और, ला मतलब नहीं, अना मैं को कहते हैं, अना का माना आई, मैं, इसकी जमा होती है नहनो, हम। अना मैं वाहिद का सेगा है और इसकी जमा नहनो, हम, ये जमा का सेगा होता है। वला अना और ना मैं, आबिदुन इबादत करने वाला हूँ, इस्म फाइल, इससे पहले इसका तज़किरा आ गया है, अबदा से इस्म फाइल है, इबादत करने वाला, और ना मैं इबादत करने वाला हूँ, मा अबदतुम उसकी जिसकी, यानी उनकी जिनकी। माबूदान बातिला बुत मुराद हैं, इसलिए कि वो एक की इबादत नहीं करते थे, अनेक की इबादत करते थे। अबदतुम, अबदा याबुदु से ये एक सेगा है, अबदतुम फेल माजी का जमा का सेगा है, ताबुदून ये फेल मुजारे का जमा का सेगा है, और ये अबदतुम जो है ये फेल माजी का जमा का सेगा है, दोनों मुखातब का सेगा है। अबदतुम, अबत्ता की जमा है, अबत्ता तूने इबादत की, फ़अलता के वजन पे अबत्ता, तूने इबादत की, उसकी जमा है अबत्तुम, तुम लोगों ने इबादत की। तो ये यहाँ पर यह हुक्म दिया जा रहा है कि ऐलान करो, वला अना आबिदुम मा अबत्तुम, और ना मैं इबादत करने वाला हूँ उनकी जिनकी तुमने इबादत की, यानी उन माबूदों की, उन बुतों की जिनकी तुमने इबादत की। वला अना आबिदुम मा अबत्तुम। आयत नंबर 5 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, वला अंतुम आबिदूना मा अअबुद, वला अंतुम आबिदूना मा अअबुद। ये आयत पहले भी गुजर चुकी है, आयत नंबर 3 में, सेम वही आयत, वही अल्फाज आयत नंबर 5 में है। इसकी तफसीर हम पढ़ेंगे कि इसमें क्या हिकमत है, दो जगह बयान करने की, क्या मतलब है इसका। पहले तर्जमा, वला अंतुम आबिदूना मा अअबुद, जैसा कि इससे पहले गुजर चुका आयत नंबर 3 में, और न तुम इबादत करने वाले हो उस अल्लाह की जिसकी मैं इबादत करता हूँ। वला अंतुम आबिदूना मा अअबुद, और न तुम इबादत करने वाले हो उसकी जिसकी मैं इबादत करता हूँ।
आप देखें आयत नंबर 2-3 में और आयत नंबर 4-5 में जाहिरन ऐसा लगता है कि एक ही बात कही गई है। जो आयत नंबर 2 में कहा गया है वही आयत नंबर 4 में कहा गया है, जो आयत नंबर 3 में कहा गया वही आयत नंबर 5 में कहा गया। जाहिर में ऐसा ही लगता है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। आयत नंबर 2 और 3 में जो है हाल और मौजूदा का माना है, यानी इस वक्त अभी हालिया ज़माने में, मौजूदा ज़माने में न मैं इबादत करता हूँ तुम्हारे माबूद की, तुम्हारे बुतों की, और न तुम इबादत करते हो हमारे माबूद की। तो आयत नंबर 2 और 3 में क्या मुराद है? ज़माने हाल मुराद है। और आयत नंबर 4 और 5 में क्या मुराद है? वला अना आबिदुम मा अबदतुम वला अंतुम आबिदुना मा अबुद, इसमें मुस्तकबिल मुराद है कि आइंदा भी मैं तुम्हारे माबूद की इबादत करने वाला नहीं हूँ और ना तुम ही हमारे माबूद की इबादत करने वाले हो। तो इसमें मुस्तकबिल का माना है। और पिछली जो आयतें हैं 2 और 3 उसमें हाल में इबादत की नफी मुराद है, और आयत नंबर 4 और 5 में मुस्तकबिल में आइंदा जो है ना एक दूसरे के माबूद की इबादत की नफी है। तो इन आयतों के अंदर आयत नंबर 1 से लेकर 5 के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया? अल्लाह ताला ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातब करके फरमाया कि ए मेरे नबी, आप इन काफिरों से जो आपको ये मशवरा दे रहे हैं या ये पेशकश कर रहे हैं या आपसे सुलह और समझौता की बात कर रहे हैं कि आप उनके माबूदों की पूजा करें, परस्तिश करें, इबादत और बंदगी करें और वो आपके माबूद की इबादत करें, तो आप कह दीजिए कि मैं ना तो इस वक्त तुम्हारे माबूदों की इबादत करता हूं या करूंगा, और ना ही आइंदा और मुस्तकबिल में तुम्हारे माबूदों की परस्तिश करूंगा। यानी ना मैं इस वक्त अभी इबादत करता हूं तुम्हारे माबूदों की, बुतों की, या करूंगा, और ना ही आइंदा मुस्तकबिल में कभी तुम्हारे माबूदों की इबादत और परस्तिश करूंगा। आयत नंबर 2 और आयत नंबर 4 दोनों का माना इसके अंदर आया। और उसी तरीके से आप ये भी कह दीजिए कि और ना ही तुम मेरे माबूद की, अल्लाह की इस वक्त इबादत करते हो या करोगे, और ना ही आइंदा या मुस्तकबिल में तुम मेरे माबूद की, मेरे अल्लाह की इबादत करोगे। इसमें आयत नंबर 3 और आयत नंबर 5 का माना पाया जाता है कि ना तो अभी इस वक्त तुम हमारे अल्लाह की माबूद की इबादत करते हो या करोगे, और ना ही आइंदा मुस्तकबिल में तुम ऐसा करने वाले हो। ऐसा क्यों कहा गया? हो सकता था कि उनमें से कोई इस्लाम कबूल कर ले आइंदा और वो अल्लाह की इबादत करने लगे। क्यों कहा कि आइंदा भी तुम मुस्तकबिल में इबादत करने वाले नहीं हो सकता है वो ईमान ले आते और अल्लाह की इबादत करते। तो कहते हैं कि चूंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन को पहले से इल्म था कि ये लोग जो आए थे समझौता करने के लिए, सुलह करने के लिए, पेशकश करने के लिए, ये ईमान लाने वाले नहीं हैं, इनका खात्मा कुफ्र ही पर होगा, शिर्क पर ही होगा, ये ईमान इस्लाम कबूल नहीं करेंगे। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी से ये कहने को कहा कि न अभी तुम इबादत करते हो हमारे माबूद की, और ना ही आइंदा तुम इबादत करने वाले हो। तो अल्लाह ताला को हर चीज़ का पहले से इल्म होता है, तो इल्म की बुनियाद पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके बारे में ये कहा है। अल्लाह ताला ने कहा गोया कि तुम्हारी नीयत और तुम्हारा जो अमल है वो रब को मालूम है, अल्लाह को मालूम है। नबी आप उनसे कह दीजिए कि तुम्हारी नीयत क्या है, तुम जो इस सुलह समझौता हमारे सामने ला रहे हो, अल्लाह खूब जानता है कि तुम्हारी नीयत क्या है और तुम्हारा अमल क्या होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन को इसका इल्म मौजूद है। तुम खालिस ईमान नहीं लाने वाले हो और ना ही खालिस अल्लाह की इबादत करने वाले हो। तुम्हारा खात्मा कुफ्र और शिर्क पर होना यकीनी है। मतलब अगर तुम जो कह रहे हो कि हम इबादत करेंगे तुम्हारे माबूद की और ईमान लाएंगे तुम्हारे माबूद पर, तो ये इसके पीछे तुम्हारी नीयत दुरुस्त नहीं है, और तुम ये जो इबादत अमल करोगे ये तुम्हारी इबादत और अमल जो है ये हकीकत में इबादत या अमल नहीं माना जाएगा। क्यों? इसलिए कि तुम्हारी नीयत दुरुस्त नहीं है। तुम तो सिर्फ समझौता करने के वास्ते
صرف صلح کرنے کے نام پر تم ایسی پیشکش کر رہے ہو، ورنہ حقیقت میں دل سے تم ایمان لانے والے نہیں ہو۔ اور پھر یہ کہ تمہاری عبادت جو ہے نا یہ خالص عبادت نہیں ہوگی، تم ہمارے معبود کی بھی، اللہ کی بھی عبادت کرو گے تم کہہ رہے ہو، اور تم پھر اپنے معبودوں کی بھی عبادت کرو گے، چھوڑو گے بھی نہیں اپنے معبود کی عبادت کو، تو یہ شرک ہو جائے گا، اخلاص نہیں رہا اللہ کی عبادت میں، لہٰذا تمہاری عبادت نہیں ہے، تو تمہاری نیت میں بھی کھوٹ ہے، اور اسی طریقے سے جو طریقہ عبادت ہے تمہارا اس میں بھی کھوٹ ہے، خالص اللہ کی عبادت تم نہیں کرنے والے، اپنے بتوں کو بھی اس میں شریک کرنے والے ہو، ایک طرف اللہ کی بھی عبادت کرو گے، دوسری طرف بتوں کی بھی عبادت کرو گے۔ ان آیتوں میں جو تکرار ہمیں بظاہر لگ رہا ہے کہ ایک ہی بات کو دو بار کہا گیا ہے، تو اس تکرار کا مقصود کیا ہے؟ تو کہتے ہیں تاکید ہے کہ جن کافروں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتوں کی پرستش کرنے کا، عبادت کرنے کا مشورہ دیا تھا، وہ قطعی طور پر اس بات سے نا امید ہو جائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بتوں کی عبادت کریں گے، قطعی طور پر مایوس ہو جائیں، نا امید ہو جائیں، اس لیے بار بار تاکید کے طور پر یہ کہا۔ تکرار جو یہاں پر آئی ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ بالکل وہ نا امید ہو جائیں، مایوس ہو جائیں ہمیشہ کے لیے، کبھی دوبارہ اس طرح کا سمجھوتا لے کر، صلح نامہ لے کر نہ آئیں، اس لیے کہ ایسا کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے معبودوں کی عبادت کریں، پوجا کریں۔ ایک دوسرا معنی یہ بیان کیا گیا ہے یہاں پر، اگر ہم ماں کو، جو ماں آیا ہے آیت نمبر 2 میں، آیت نمبر 3 میں، آیت نمبر 4 میں، 5 میں، اگر جو ہے نا مصدری ماں مراد لیں گے، حرف ماں جو مصدر ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے اسم موصول جو ابھی ہم نے معنی پڑھا، تو مصدر کے معنی میں اگر اس حرف ماں کو لیں گے تو ایک دوسرا معنی یہ بتایا گیا ہے کہ اس میں جو نفی ہے وہ عبادت کی نفی ہے، یعنی میری عبادت تمہاری عبادت کے جیسی نہیں ہے، اور نہ تمہاری عبادت میری عبادت کے جیسی ہے، یہ مراد ہے۔ میں عبادت نہیں کرتا اس کی جس کی تم لوگ عبادت کرتے ہو، اور نہ تم عبادت کرتے ہو اس کی جس کی میں عبادت کرتا ہوں، تو اس سے مراد کیا ہے؟ اس میں جو نفی کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ تمہاری عبادت میری عبادت کے جیسے نہیں ہے، اور میری عبادت تمہاری عبادت کے جیسی نہیں ہے، بہت فرق ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ میری عبادت خالص اللہ کے لیے ہے، اور تمہاری عبادت میں شرک پایا جاتا ہے، تم اللہ کی بھی عبادت کرتے ہو اور بتوں کی بھی عبادت کرتے ہو، تو میری عبادت اور تمہاری عبادت ایک جیسی نہیں ہے، میری عبادت خالص اللہ کی عبادت ہے، یہ اور عبادت ہے، اور تمہاری عبادت شرک پر مبنی عبادت ہے، یہ اور عبادت ہے، بلکہ حقیقت میں یہ عبادت ہے ہی نہیں، تو اس میں عبادت کی نفی کی گئی ہے۔ ایک دوسرا معنی یہ ہے اس کا، ٹھیک ہے، پہلا معنی تو یہ کہ نہ میں ابھی عبادت کرتا ہوں، نہ آئندہ عبادت کروں گا تمہارے معبودوں کی، نہ تم ابھی عبادت کرتے ہو، نہ آئندہ عبادت کرو گے ہمارے معبود کی۔ دوسرا معنی یہ کہ میری عبادت تمہاری عبادت کی جیسی نہیں، تمہاری عبادت میری عبادت کی جیسی نہیں۔ تیسرا معنی ایک یہ بیان کیا گیا ہے جسے امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اختیار کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ دوسری اور تیسری آیتوں میں جو نفی ہے، پہلی جو نفی ہے وہ عمل کی نفی ہے، عمل کی، کام کی نفی ہے، اور دوسری نفی جو ہے تیسری اور چوتھی اور پانچویں آیت میں وہ قبول اور رضا کی نفی ہے۔ کیا مطلب اس کا؟ پہلی نفی، پہلا انکار عمل کے بارے میں ہے، اور دوسری نفی، دوسرا انکار کیا ہے؟ رضا اور قبول کے بارے میں۔ کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ نہ میں تمہارے معبودوں کی عبادت کرتا ہوں اور نہ ہی ان کی عبادت سے راضی ہوں۔ جو دو بار کہا گیا کہ میں عبادت نہیں کرتا، پھر کہا گیا میں عبادت نہیں کرتا تمہارے معبود کی، تو اس سے مراد کیا ہے؟ پہلی نفی سے مراد یہ ہے کہ میں تمہارے معبودوں کی عبادت نہیں کرتا ہوں، جو کہا لا اعبدو ما تعبدون آیت نمبر 2 میں، تو اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد ہے عمل کی نفی، یعنی میں عبادت نہیں کرتا ہوں تمہارے معبودوں کی، یہ مراد ہے۔ اور دوسری بار جو کہا گیا آیت نمبر 4 میں ولا انا عابد ما عبدتم، اور نہ میں عبادت کرنے والا ہوں اس کی جس کی تم نے عبادت کی، اس میں یہ مراد ہے اس سے کہ میں ان کی عبادت سے راضی نہیں ہوں، مجھے ان کی عبادت قبول نہیں ہے۔
یعنی نہ تو میں تمہارے معبودوں کی عبادت کرتا ہوں، کرنے والا ہوں، اور نہ ہی میں ان کی عبادت کو مانتا ہوں، نہ ہی میں ان کی عبادت کو قبول کرتا ہوں، نہ ہی میں ان کی عبادت سے راضی اور خوش ہوں. یہ مراد ہے. تو عمل کی بھی نفی مراد ہے اور رضامندی اور قبولیت کی بھی نفی مراد ہے. اور اسی طریقے سے نہ تو تم اللہ کی عبادت کرتے ہو یا کرنے والے ہو حقیقت میں، اس لیے کہ خالص تمہاری عبادت تو ہوتی نہیں ہے، شرک والی عبادت ہوتی ہے اور وہ عبادت نہیں مانی جاتی ہے. اور نہ ہی تم اللہ کی عبادت کو قبول کرتے ہو، نہ ہی تم اللہ کی عبادت سے راضی اور خوش ہو. تو یہاں بھی پہلی نفی سے مراد عمل اور عبادت کی نفی ہے، دوسری نفی سے مراد اس عمل اور عبادت کو قبول کرنے کی، اس سے راضی اور خوش ہونے کی نفی ہے، جیسا کہ اہل علم نے کہا ہے. تو یہ ہے ترجمہ اور مختصر تفسیر ان آیتوں کا، پہلی آیت سے لے کر آیت نمبر 5 تک. اس کے بعد آخری آیت، آیت نمبر 6 میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین. لکم تمہارے لیے، لکم جمع ہے لکا کی، لکا تیرے لیے، لکا تیرے لیے، ضمیر ہے، ضمیر مجرور، لکا تیرے لیے، اس کی جمع ہے لکم تم لوگوں کے لیے، تمہارے لیے. دینکم تمہارا دین ہے، دین سے مراد مذہب، ملت. یہاں پر دین سے مراد بدلہ مراد نہیں ہے. مالک یوم الدین میں جو دین ہے اس سے مراد بدلہ ہے، جزا اور سزا ہے جو قیامت کے دن ہوگی. لیکن یہاں پر جو دین ہے، دین سے مراد دین ہے، مذہب ہے، ملت ہے. لکم دینکم، اس دین کی جمع ادیان ہوتی ہے. تمہارے لیے تمہارا دین ہے. کم یہ بھی جمع ہے ک کی، ک یعنی تیرا اور کم یعنی تم لوگوں کا. لکم دینکم تم لوگوں کے لیے تمہارا دین ہے، ولی دین اور میرے لیے. وہ کا معنی اور ہوتا ہے، اور لی کا مطلب ولی دین اصل میں لی ہے، ولی دین اور میرے لیے. لی یعنی میرے لیے، اور اس کی جمع ہوتی ہے لنا، ہم لوگوں کے لیے، ہمارے لیے. یہ بھی ضمیر مجرور ہے. ولی اور میرے لیے دین، میرا دین ہے. دین اصل میں دینی ہے. دین اصل میں کیا ہے؟ دینی، میرا دین. لیکن یا کو حذف کر دیا گیا ہے. یا کو کیوں حذف کر دیا گیا ہے؟ تو ایک بات اس میں یہ کہی گئی ہے کہ چونکہ قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون جو ہے نا، اس کے وزن پر لانے کے لیے یہاں پر ہے لکم دینکم ولی دین، یا کو حذف کر دیا گیا ہے، ورنہ اصل میں ہے ولی دینی، میرے لیے میرا دین ہے. تو بہرحال اس کا ترجمہ کیا ہوا؟ لکم دینکم ولی دین، تم لوگوں کے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین ہے. کیا مطلب اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر تم اپنے دین پر راضی ہو، اپنی ملت پر راضی ہو، اپنے طریقے عبادت پر راضی ہو، اور اسے چھوڑنے کے لیے تم تیار نہیں ہو کسی بھی حال میں، تو سن لو کہ میں بھی اپنے دین پر راضی ہوں اور خوش ہوں، اور میں اپنے دین کو چھوڑنے والا، ترک کرنے والا نہیں ہوں. تم کو اپنے دین پر رہنا ہے، رہو، ہم اپنے دین پر رہیں گے. اس طرح کی پیشکش مت کرو کہ ہم اپنا دین چھوڑ دیں. تم اپنا دین نہیں چھوڑنے والے. تم کہہ رہے ہو کہ نہیں ہم اپنا دین نہیں چھوڑیں گے، بلکہ کہہ رہے ہو کہ تم بھی ہمارے دین میں آ جاؤ، تم بھی ہمارے معبودوں کی پوجا کرو. تو گویا کہ تم اپنا دین چھوڑنے کو تیار نہیں ہو. تو پھر میں کیوں اپنا دین چھوڑوں؟ میں اپنے دین پر باقی رہوں گا، میں اپنے دین سے راضی ہوں اور خوش ہوں. میرا دین برحق ہے، تو میں کیوں نہ اپنے دین پر رہوں؟ تمہارا دین باطل ہے، پھر بھی تم اس پر اڑے ہوئے ہو. تو یہ کہا گیا ہے لکم دینکم ولی دین. قرآن مجید میں اللہ رب العالمین نے دوسری جگہ بھی اس طرح کی آیت ذکر کی ہے، لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، ہمارے لیے ہمارا عمل ہے اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں. ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں. لکم دینکم ولی دین. تو اس طرح سے سورہ کافرون کا ترجمہ اور اس کی تفسیر مکمل ہوئی. اب آئیے اس سورہ سے کچھ بنیادی اور ضروری باتیں جو ہمیں معلوم ہوتی ہے وہ کیا کیا ہیں. ایک بات تو یہ معلوم ہوتی ہے، اور جیسا کہ اس کی طرف اشارہ بھی گیا ہے، کہ ضروری ہے ہم مسلمانوں کے لیے کہ ہم تمام کافروں اور مشرکوں کے دین سے، ملت سے، مذہب سے، ان کے طریقے عبادت سے
बराअत का, बेजारी का ऐलान करें, इजहार करें कि हमें तुम्हारे दीन से, तुम्हारे मजहब से, मिल्लत से, तरीक़े इबादत से कोई मतलब नहीं, मैं उन्हें बरहक नहीं मानता, मैं उसे बातिल समझता हूँ, मैं उससे बेजारी का इजहार करता हूँ, ऐलान करता हूँ। हर मुसलमान को ये ज़ुबान क़ाल से या ज़ुबान हाल से इसका ऐलान करना चाहिए, चाहे वो काफिर मुशरिक बुत परस्त हों, या यहूदी हों, या नसरानी हों, या मजूसी हों, या कि मुल्हिद शियूई नास्तिक हों, कोई भी हों। ज़रूरी है कि हम उनके दीन से, उनके कुफ्र से, उनके शिर्क से, उनके मजहब और मिल्लत से, उनके तरीक़े इबादत से बराअत का इजहार करें। दिल से तो मानना ज़रूरी है ही उनको काफिर, और वक्त और हालात के हिसाब से ज़रूरत पड़ने पर ज़ुबान से भी जो है ना हमें कहना चाहिए कि वो काफिर हैं, वो मुशरिक हैं, और इसमें कोई झिझक महसूस नहीं करना चाहिए। हम उनकी इबादत से बेजारी का ऐलान करेंगे, जैसा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किया था, और जैसा कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफिरों और मुशरिकों के कुफ्र और शिर्क से, उनके बातिल दीन और मजहब से बरात का ऐलान किया था। हमें भी इसी का हुक्म है, इसलिए कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में भी और नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में भी हमारे लिए उसवे हसना है, और हमें इसकी तलकीन की गई है कि हम उसवे हसना को अपनाएं। उसी तरीके से इस सूरह से हमें यह भी मालूम होता है कि अल्लाह तबारक व तआला के लिए इबादत को ख़ास करना या खालिस करना ज़रूरी है, यानी सिर्फ अल्लाह की इबादत की जाएगी जो कि एक है, उसका कोई शरीक नहीं है, और अल्लाह की इबादत में किसी और को शरीक नहीं किया जाएगा। इसलिए कि जो कुफार मुशरिकीन थे यही पेशकश लेकर आए थे कि हम ऐसा करेंगे कि हम आपके माबूद की इबादत करेंगे और आप हमारे माबूद की इबादत करेंगे। तो ये पेशकश लेकर आए थे, यानी अल्लाह की इबादत भी और बुतों की इबादत भी। ऐसी इबादत इस्लाम में मंजूर नहीं है, इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, इसलिए कि ये इबादत नहीं है, बल्कि ये तो शिरक है, ये इबादत के साथ खिलवाड़ है, ये तौहीद नहीं है। तो इस्लाम में मतलब ये है कि इबादत के अंदर तौहीद हो, इखलास हो, अल्लाह ताला के साथ शिरक का मामला न हो। उसी तरीके से चंद और बातें जो हमें मालूम होती है वो कि इस्लाम के अंदर रवादारी है, इस्लाम रवादारी का कायल है, लेकिन उसके साथ शर्त यह है कि इस्लाम के जो उसूल हैं, इस्लाम के जो मबादियात हैं, उनकी खिलाफ वर्जी नहीं होनी चाहिए। इस्लाम इजाज़त देता है कि दुनियावी मामलात में गैर मुस्लिमों के साथ सुलह करें, समझौता करें, मुसालहत करें, अमन व अमान का मामला है, सालमियत का मामला है, वगैरह वगैरह, या दहशतगर्दी का मामला है, या इस तरह के जो दुनियावी मामलात हैं, तिजारती मामलात हैं, मेडिकल के मामलात हैं, वगैरह वगैरह। तो मामला करने में और सुलह समझौता करने में जो है ना कोई हरज की बात नहीं है। यहाँ तक कि फ़ौजी एतबार से, इक़्तिसादी एतबार से, वक्त और ज़रूरत और हालात के हिसाब से ऐसा किया जा सकता है, लेकिन शर्त क्या है? शर्त इसमें यह है कि दीनी मामलात में कोई दखल अंदाजी मंजूर नहीं है, दीन का सौदा नहीं किया जाएगा दुनिया के नाम पर। यह इस्लाम का उसूल है। जहाँ दीन का सौदा करने की बात आएगी, दीन से समझौता, कंप्रोमाइज़ करने की बात आएगी, इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता है। जैसा कि कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून, इससे और इसके शान नुज़ूल से हमें मालूम होता है। बल्कि दीनी मामलात में तो मुसलमानों को तनाजुल इख्तियार करना ही नहीं चाहिए, और समझौता और सौदा उसका करना ही नहीं चाहिए, बल्कि दुनियावी मामलात में भी दीन से जो है ना बेजारी का इजहार नहीं कर सकते, दीन का सौदा नहीं कर सकते। हाँ, दुनियावी मामलात में कर सकते हैं, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा पहुंचने के बाद यहूदियों से समझौता किया था, और उसी तरीके से मक्का के कुफार मुशरिकीन से भी सुलह हुदैबिया किया था। लेकिन दीन से जो है ना तनाजुल करना, दीन का सौदा करना, ये हरगिज जायज़ नहीं है। उसी तरीके से अल्लाह ताला ने जो यहाँ पर फरमाया है लकुम दीनुकुम वलिय दीन, इसका माना क्या हुआ कि मैं तुम्हारे दीन से बरी हूँ और तुम हमारे दीन से बरी हो। बाज़ अहले इल्म ने यह कहा है कि ये आयत लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, मेरे लिए मेरा दीन, ये मनसूख है, इसका हुक्म मनसूख है जिहाद की आयत से, जिहाद के हुक्म से। जिहाद आया तो ये
یہ حکم منسوخ ہو گیا کہ تم اپنے دین پر رہو، اپنے دین پر رہو، بلکہ جہاد کرنا ہے جو دین اسلام کو نہیں اپنائیں گے۔ بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ آیت منسوخ نہیں ہے، جہاد کا حکم اپنی جگہ باقی ہے اور اس آیت پر عمل کا حکم اپنی جگہ باقی ہے، دونوں میں کوئی ٹکراؤ تعارض نہیں ہے۔ اسلامی ملک میں بھی غیر مسلموں کو رہنے کی اور اپنے دین پر رہنے کی اور اپنے معبودوں کی عبادت کرنے کی اجازت ہے، بشرطے کہ وہ جزیہ عطا کریں۔ ضروری نہیں ہے کہ جہادی کیا جائے، اگر وہ جزیہ پہ راضی ہیں تو جائز ہے، لہٰذا لکم دینکم ولی دین کو منسوخ ماننے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طریقے سے ولا انتم عابدون ما اعبد سے ہم نے یہ جانا کہ عبادت کے اندر اگر شرک آ جائے تو وہ عبادت نہیں ہوتی ہے، بلکہ عبادت کے عبادت ہونے کے لیے اس میں اللہ کے لیے اخلاص کا ہونا ضروری ہے۔ یہاں پر دیکھیے، یہاں پر کفار اور مشرکین اللہ کی بھی عبادت کرتے تھے، بتوں کی بھی عبادت کرتے تھے، اس وجہ سے ان کی عبادت کو کہا گیا کہ عبادت نہیں ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ خالص اللہ کی عبادت کی جائے گی تو عبادت مانی جائے گی، شرک کا معاملہ آئے گا تو وہ عبادت نہیں ہے۔ لکم دینکم ولی دین، اور جو آگے پیچھے آیتیں ان تمام سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ دین اسلام ایک دین ہے اور اس کے مقابلے میں جتنے بھی ادیان ہیں، مذاہب ہیں، وہ ایک دین، ایک مذہب، ایک ملت ہے۔ دین اسلام اکیلے ایک دین ہے اور اس کے مقابلے میں جتنے بھی ادیان ہیں، جتنے بھی مذاہب ہیں، ہندو مت، یہودیت، نصرانیت، مجوسیت، بدھزم اور شیوعیت، اشتراکیت، وہ سب جو ہے نا ایک دین، ایک مذہب ہے۔ اس طرح سے کہ دین اسلام برحق ہے اور اس کے علاوہ جتنے بھی ادیان ہیں وہ کیا ہے؟ باطل ہیں۔ تو اس اعتبار سے دین اسلام ایک ہے، باقی سب ادیان ایک ہیں، اس لیے کہا جاتا ہے الکفر ملت واحدہ، کفر کیا ہے؟ ایک ملت ہے۔ اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جب چاہتے ہیں سب ایک ہو جاتے ہیں، تو یہاں اس سے بھی یہ معلوم ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے ان آیتوں سے کہ اسلام میں وحدت ادیان کا کوئی تصور نہیں ہے۔ یہ کہنا کہ تمام دین جو ہے نا حقیقت میں ایک ہیں اور سب کی منزل ایک ہے، راستے الگ الگ ہیں، اس لیے یہ کرنا کہ ایک ہی جگہ سب جو ہے نا مل جل کر اپنے اپنے عقیدے اور اپنے مذہب کے اعتبار سے عبادت کر سکتے ہیں، ایک ہی کتاب میں تمام کتابیں شامل ہوں، قرآن، بائبل اور کیا کہتے ہیں وید وغیرہ، ایک ہی عبادت خانے میں سب مل جل کر عبادت کریں اپنے اپنے معبود کی، اپنے اپنے اعتبار سے۔ اس طرح سے وحدت ادیان کی آج کل خوب دعوت دی جا رہی ہے۔ وحدت ادیان کا اسلام میں کوئی تصور نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وحدت ادیان یہ اسلام کی بنیاد اور اسلام کے اصول کے خلاف ہے۔ غیر مسلموں کو کوئی مسئلہ نہیں ہے وحدت ادیان سے، اس لیے کہ خود ان کو بھی معلوم ہے کہ وہ باطل پر ہیں اور ہم بھی جانتے ہیں کہ باطل پر ہیں، لیکن ہم مسلمانوں کو مسئلہ ہے، اس لیے کہ ہمارا ایمان ہے کہ صرف ہمارا دین اسلام برحق ہے، باقی جتنے بھی ادیان ہیں باطل ہیں۔ تو اگر وہ وحدت ادیان کو مانتے ہیں تو ان کا کچھ نہیں بگڑے گا، ان کو کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن اگر ہم اس کو مان لیں گے تو ہماری دولت ختم ہو جائے گی، ہمارا نقصان ہوگا، ہمارا خسارہ ہوگا، اس لیے کہ ہمارے پاس جو دین ہے وہ برحق ہے، ان کے پاس جو دین ہے وہ باطل ہے، لہذا مسلمانوں کو اس سازش کا شکار نہیں ہونا چاہیے۔ یہ بھی ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ دین حق ایک ہے اور باقی جتنے بھی ادیان ہیں وہ سب باطل ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ دین بھی حق، اسلام بھی حق، ہندو مت بھی حق، نصرانیت بھی حق اور جو ہے نا یہودیت بھی حق، مجوسیت بھی حق، بدھزم حق، جیسا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں تمام ادیان ایک جیسے ہیں، تمام ادیان برحق ہیں، راستے الگ الگ ہیں، جس راستے پر چاہو چلو، منزل ایک ہی ہے، منزل پر پہنچ جائے گا۔ ایسا نہیں ہے، اسلام کے اندر منزل ایک ہے تو اس تک پہنچانے والا راستہ بھی ایک ہی ہے، باقی جتنے بھی راستے ہیں اس پر چل کر آدمی بھٹک جائے گا۔ ایک منزل، ایک ہی راستہ، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا اور حکم دیا کہنے کو کہ کہو کہ میرا راستہ ایک ہی راستہ ہے، سیدھا راستہ ہے، اس کی اتباع کرو، اسی پر چلو، اس کے علاوہ جتنے بھی راستے ہیں ان راستوں پر مت چلو ورنہ بھٹک جاؤ گے۔ اور ہم سب جانتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک صرف دین اسلام ہے، ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وهو فی الآخرۃ من الخاسرین، جو اسلام کے علاوہ دوسرا دین اختیار کرے گا قابل قبول نہیں ہے اور وہ خسارہ اور نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا۔
उसी तरीके से लकुम दीनुकुम वलिय दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, हमारे लिए हमारे दीन। इससे दीन इस्लाम का एक और कायदा मालूम होता है और वो है ला इकराह फिद्दीन, दीन के अंदर कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। अगर वो अपने दीन पर रहना चाहते हैं रहें, हम अपने दीन पर रहेंगे, वो अपने दीन पर रहेंगे। इस्लाम आज़ादी देता है, गुंजाइश देता है दुनिया में। आखिरत में ये कहता है कि इस्लाम ना कबूल करने की वजह से और कुफ्र पर रहने की वजह से उनको अजाब होगा, लेकिन दुनिया में वो अपने दीन पर रहें, अपने दीन पर रहें। यहाँ तक कि इस्लामी मुल्क में भी अगर वो हैं तो वो अपने दीन पर रहेंगे, हम अपने दीन पर रहेंगे, कोई जोर जबरदस्ती नहीं की जाएगी। हाँ, उनकी जान और माल की हिफाजत के लिए जिजिया का निज़ाम इस्लाम के अंदर है। ला आबुदु मा ताबुदून, मैं इबादत नहीं करूँगा या नहीं करता हूँ उसकी जिसकी तुम इबादत करते हो। इससे ये मालूम होता कि अगर समाज और मुआशरे में बुराइयाँ हैं तो उन बुराइयों का मौजूद होना इस बात की दलील नहीं है कि वो बुराइयाँ जायज़ हैं और उन बुराइयों को हम भी कर सकते हैं। सब कर रहे हैं तो हम भी करें। अल्लाह के रसूल को क्या हुक्म दिया कि नहीं, कहो कि मैं इबादत नहीं करूँगा जिसकी तुम इबादत करते हो। तो अगर समाज मुआशरे में बुराइयाँ हैं, करने वाले करते हैं तो करने दें, हम उनको रोकने की कोशिश करेंगे, नसीहत करेंगे, लेकिन वो करते हैं इसलिए हम भी करें, ऐसा इस्लाम में नहीं है। हमें अपने आप को बुराइयों से बचना है और दूसरों को बचाने की कोशिश करना है। आखिर में एक चीज़ ये कि हर वो शख्स जो अल्लाह की इबादत नहीं करता है वो काफिर है। चाहे इससे पहले भी बात आई, चाहे वो मुशरिक हो, बुत परस्त हो, चाहे वो यहूदी हो, नसरानी हो, कोई भी हो, अगर वो अल्लाह की इबादत नहीं करता है या अल्लाह की बात में शिर्क करता है तो वो काफिर है। कुल या अय्युहल काफिरून में तमाम तरह के काफिर शामिल हैं। सिर्फ बुत परस्त ही काफिर नहीं है, सिर्फ मक्का के कुफार मुशरिकीन ही काफिर नहीं है, सिर्फ नास्तिक जो किसी दीन को नहीं मानते हैं वही काफिर नहीं है, बल्कि मुशरिक भी काफिर हैं जो अल्लाह को मानते हैं और अल्लाह के साथ दूसरों को भी मानते हैं। जो अल्लाह की बात करते हैं, अल्लाह के अलावा दूसरों की बात करते हैं, वो भी काफिर हैं, जैसा कि हमें इससे मालूम होता है। लिहाजा इसको याद रखना चाहिए। आखिरी बात ये कि हमेशा कुफार मुशरिकीन ये चाहते हैं कि मुसलमान अपने दीन से बेजार हो जाएं, दीन को छोड़ दें। वो ज़रूरी नहीं है कि वो आपको आकर ये कहें कि आप हिंदू हो जाएं, यहूदी हो जाएं, नसरानी हो जाएं, बुद्धिस्ट हो जाएं। उनका असल मकसद ये है कि आप अपने दीन पर ना रहें, हम अपने दीन इस्लाम पर ना रहें, यही उनका मकसद है। असल मकसद यही है। ये हमेशा कोशिश करते रहेंगे। मुसलमानों को चाहिए कि साबित कदमी का मुजाहरा करें, हर हाल में इस्तिकामत इख्तियार करें, साबित कदम रहें। और आखिरी चीज़ ये कि इससे हमें ये भी मालूम होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मासूम थे। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मासूम बनाया है, ख़ास तौर से कुफ्र से, शिर्क से, बड़े बड़े गुनाहों से और दावत व तबलीग के काम में गलतियां करने से, ख़ताओं से। यहाँ पर देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस तरह से हिफाजत की, इस्मत की। जब उनको पेशकश किया गया काफिरों की तरफ से कि तुम आप इबादत करो हमारे माबूदों की, तो फ़ौरन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हुक्म दिया और अपने नबी की हिफाजत की, इस्मत की और कुफ्र और शिर्क से और गैरुल्लाह की इबादत और पूजा से अल्लाह ताला ने बचा लिया। तो इस तरह से आज का तर्जमा और तफसीर सूरह काफिरून की अल्लाह के फजल व करम से मुकम्मल हुई। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हमें दीन इस्लाम पर कायम और दायम रखे। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व जज़ाकुमुल्लाहु खैरल जज़ा। लेकिन मैं फिर भी दो सवाल आए हैं, अगर आपकी इजाज़त हो तो लिख दूँ। जी, दो तीन सवाल कर सकते हैं। जी, पहला सवाल है शेख, क्या वितर की नमाज के बाद फौरन नफिल नमाज पढ़ सकते हैं?